आमिश अपने साथियों के साथ उड़ता हुआ वापस अपने कबीले में पहुंच गया। आमिश का चेहरा खुशी से चमक रहा था। उसने तमाम कबीले वालों से कहा, ऐ बनो मारिज, वल्लाह हम बहुत खुशकिस्मत हैं जो हमें अल्लाह के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल में राह हिदायत मिल गई है और इनकी शफाअत हमें शुर्क व सरकशी से बचाएगी। हो ऐ हामा, तू क्यों रो रहा है? क्या तुझे किसी ने मारा है गो? नहीं, मुझे किसी ने नहीं मारा। फिर तू क्यों रो रहा है? क्या मैंने तुझे कोई तकलीफ दी है? ऐ अजीम जिनजादे, मैं अपनी किस्मत पर रो रहा हूँ कि तू और तेरा कबीला बन्नू मार्क कितना खुशकिस्मत है। लेकिन मैं और मेरा कबीला कितना बदकिस्मत है कि इंसानों को गुमराह करके अपने लिए जहन्नम का बंदोबस्त कर रहे हैं। ऐ हामा, तेरा ये रोना और तेरे आंसू बता रहे हैं कि तेरे अंदर इस्लाह की रोशनी पैदा हो रही है। तेरी उम्र तो बहुत कम है, लेकिन फिर भी अभी तक तुम कई इंसानों को गुमराह कर चुके हो। ऐ आमिश, मेरे परदादा इब्लीस ने मुझे बनो काबिल और बनो आदम के ऐसे लोगों पर मुसल्लत किया हुआ था जो पाकीज़ा रहने की कोशिश करते थे और मैं उन्हें गंदा और गलीज कर देता था। इब्लीस अपनी औलाद को बचपन से ही इंसानों पर मुसल्लत कर देता है ताकि वो इंसानों को गुमराह कर सकें। ऐ हामा, मैंने इब्लीस को कहा था कि तुझे तेरी ही नस्ल के हाथों मारूंगा, और आज तूने ये बातें करके साबित कर दिया है कि तुमने इब्लीस की गंदी हकीकत जान ली है कि इब्लीस खुदसर और अल्लाह का नाफरमान है। ऐ हामा, तुमने अपनी आंखों से देख लिया कि हम जन्नात यहाँ कैसे रहते हैं। हम मेहनत व मुशक्कत करके अपनी रोजी तलाश करते हैं, और इब्लीस की खुराक गंदगी और गलाजत इंसानों और जानवरों की हड्डियां हैं। ऐ हामा, तुमने यहाँ अच्छे और पाकीज़ा खाने खाए हैं। तुमने देखा कि हम अल्लाह की इताअत करते हैं और शैतान मरदूद से हमारी दुश्मनी सिर्फ अल्लाह के लिए है। ये सब सुनकर हामा रोने लगा और कहने लगा, ऐ आमिश, क्या मैं भी जन्नात में शामिल हो सकता हूँ? ये सुनकर आमिश का चेहरा खुशी से चमक उठा और उसने कहा, ऐ हामा, हाँ, अगर तू इब्लीस मरदूद पर अल्लाह की लानत भेजे और अल्लाह की इताअत का अहद कर ले तो तुम जन्नात में शामिल हो सकते हो। क्योंकि जिन्नात और शयातीन में अकीदे का फ़िर्क है, वरना हम एक ही मखलूक हैं। इसी इताअत खुदावंदी की वजह से जन्नात के चेहरों पर तुम्हें अल्लाह का नूर नजर आता है और शयातीन के चेहरों अताब इलाही की फटकार नजर आती है। ऐ आमिश, मुझे जल्दी से बता कि मुझे क्या करना होगा। बस तू अपने दिल को पाक साफ कर ले और नहा धोकर पाकीज़ा हो जा और अपने आप को इबादत इलाही में गर्क कर ले। अल्लाह पाक तुझे तौकीक दे और तुझसे राजी हो जाएगा। उसके बाद हामा अल्लाह की इबादत में अपने आप को मसरूफ़ कर लेता है। कई बरस मुसलसल इबादत के बाद, ऐ हामा, मेरे साथ आ, मैं तुझे जन्नत के पत्थर की ज़ियारत करवाऊं। कई बरस गुजर चुके हैं। एक रोज आमिश अपने साथियों का अजीम लश्कर तैयार करके शैतानी कुव्वतों से फैसला कुन जंग करने रवाना हुआ। हामा भी इस जंग में साथ जाने की ख्वाहिश करने लगा, मगर आमिश ने उसे रोक कर कहा, नहीं है हामा, तुम अभी मेरे साथ नहीं जाओगे, तुम अभी मेरे कबीले में ही रहो। उनके जाने के बाद हामा जन्नती पत्थर के पास जाकर बैठ गया और अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गया। इसी दौरान अचानक उसकी नजर एक शैतानी गुरूह पर पड़ी। हामा ने उन्हें देखा और फौरान पहचान लिया। ये शैतान के साथी थे, काबूत, साबूत, जाला और मराला।
دیکھو یہ وہی ہے جس نے ابلیس کا مذہب چھوڑ دیا ہے، آج ہم اسے نہیں چھوڑیں گے۔ اے حاما، تو یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ اپنی غلطیوں کے بعد تجھے بخش دیا جائے گا؟ سن لے، میں تجھے اس بلند پہاڑ سے نیچے دھکیل دوں گا اور تیرا نام ہمیشہ کے لیے اندھیروں میں گم ہو جائے گا۔ شیطان کا ایک اور چیلا یا سوت وہاں جادو کے زور پر پہنچ گیا اور کہنے لگا، اے ابلیس کے چہیتو، اسے مت مارو، کیونکہ ہمارے سردار کا حکم ہے کہ اسے زندہ دربار میں لے کر آیا جائے، وہاں اسے قید میں رکھا جائے گا تاکہ ایک مثال قائم ہو سکے، ایسی سزا جس کے بعد اس غول میں کسی کے دل میں بغاوت کا خیال بھی پیدا نہ ہو۔ یاسوت، سالہ اور مرالا وہاں سے حاما کو لے کر اڑتے ہوئے کوہ زنود کے گندے غاروں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آمش اپنے بھائیوں کے ساتھ تھکا ہو واپس آئے تو ان ہر حملہ کر کے انہیں ختم کر دینا۔ یاسوت اپنی دونوں ساتھیوں سالہ اور مرالا کے ساتھ حاما کو لے کر ابلیس کے دربار میں پہنچتا ہے، جہاں ابلیس اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور اس کی داسیاں اس کے ارد گرد ناچ رہی ہوتی ہیں۔ ان داسیوں کے ہاتھوں میں بھی ساز اور گندے جانوروں کی ہڈیاں ہوتی ہیں۔ پیہم کو بلواؤز۔ پیہم وہاں پہنچ کے ابلیس کے قدموں میں سر جھکا کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اے پیہم، یہ تمہارا بیٹا ہے، اس نے مجھ سے بغاوت کی ہے، اب تم بتاؤ اسے کیا سزا دو گے؟ اے بدی کے باپ، تم مجھ سے بہتر سزا دینے کا حق رکھتے ہو۔ اے میرے باپ لاقیس، تم گواہ ہو کہ میں نے ہمیشہ ابلیس کی اطاعت کی، انسانوں کو گمراہ کرنے میں کبھی کوتاہی نہیں کی۔ میں کس زبان سے کہوں کہ میرا بیٹا منحرف ہو گیا ہے اور اس نے اپنی زبان سے میرے اور تیرے باپ کو مردود کہا ہے۔ اے حاما، تو میرا پوتا ہے لیکن تو نے ہم سے بغاوت کی ہے، اس لیے آج سے تیری سزا کا آغاز ہو چکا ہے۔ اے حاما، اب تو چلنے پھرنے اور اڑنے سے معذور ہو چکا ہے۔ ہمارا باپ ابلیس ابھی تمہاری موت نہیں چاہتا ہے، اس لیے ہم ابھی تمہیں جان سے نہیں ماریں گے۔ اے حاما، ابھی بھی وقت ہے، ابلیس کے مذہب پر واپس آ جاؤ۔ میں ہر طرح کی اذیت کے باوجود ابلیس کو مردود ہی کہوں گا اور حق کے مذہب سے کبھی تائب نہیں ہوں گا۔ کئی برس تک ابلیس کے چیلے حاما کو ہر دن آزمائش میں ڈالتے رہے۔ ابلیس کے مذہب پر واپس لوٹ آؤ۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ میری نفرت بڑھتی جا رہی ہے اور میں ابلیس اور اس کے چیلوں پر لعنت بھیجتا ہوں۔ اے میرے بیٹے حاما، اگر تو حق کے مذہب کو چھوڑ کر ابلیس کے مذہب میں واپس آ جاتا ہے تو میں اپنے دادا ابلیس کو درخواست کر کے تمہاری یہ سزا ختم کروا سکتا ہوں۔ اے مردود، میں اب مر تو سکتا ہوں لیکن نیکی اور حق کا راستہ نہیں چھوڑ سکتا۔ مجھے یقین ہے کہ میرا خدا میری حفاظت کرے گا۔ اور کسی روز آمش اپنے لشکر کے ساتھ خدا کا قہر بن کر تم پر ٹوٹے گا۔ اے حاما، یہ تیری بھول ہے، آمش تیری مدد کو یہاں نہیں پہنچ سکے گا، اور اگر 2 روز تک تم ہماری باتیں مان کر ابلیس کے مذہب پر واپس نہ آئے تو تمہیں مار کر جنات کے علاقے میں پھینک دیا جائے گا تاکہ تم ان جنات کے لیے عبرت کا نشان بن جاؤ۔ یہ کہہ کر ہی ہم وہاں سے چلا گیا۔ حاما سجدے میں گر کر رونے اور گڑ گڑا کر اللہ سے مدد مانگنے لگا۔